अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। स्कॉर्पियो 2023 12 जून से 18 जून तक का हफ्ता। हम लोग बात करेंगे स्कॉर्पियंस के हवाले से। मैं आपको बताऊंगी ये हफ्ता उन लोगों के लिए कैसा गुजरा होगा। तमाम लोगों की जिंदगी के तमाम शोबों के हवाले से हम लोग बातचीत करेंगे। आप लोगों को प्रेडिक्शंस दूंगी, प्रिकॉशंस दूंगी। सैयारों की आमद और रफ्त आप लोगों के लिए क्या चेंजेस लेकर आई है, इस हवाले से तफसीली बातचीत करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी फैमिली के हवाले से, आप लोगों की शख्सियत ज़ात के हवाले से। इस हफ्ते के आगाज़ में मून आप लोगों के इजहार, शख्सियत और ज़ाहिरी शक्ल के फर्स्ट हाउस में कयाम कर रहा है। आप लोग इस वजह से अपने एहसास से जज्बाती तौर पर जुड़े हुए खुद को महसूस करेंगे और अपने ज़ाती इजहार को बेहतर बनाने पर तवज्जो मरकूज कर सकते हैं। स्कॉर्पियंस इस हफ्ते अपनी ज़ात पर, अपनी चीज़ों पर, अपनी शख्सियत पर ज़्यादा तवज्जो दे सकते हैं। आप लोगों को अपनी शख्सियत को निखारने का बेहतर अंदाज में मौका मिल सकता है। आप लोग इस हफ्ते अपने करीबी लोगों से, अपने पसंदीदा लोगों से जुड़ने की कोशिश करेंगे। कुछ पुराने दोस्त जो बहुत अरसे से आप लोगों से राब्ते में नहीं थे, आप लोगों से मिलने आ सकते हैं। आप लोग उनके साथ बाहर आउटिंग पे जाने का, कहीं लंच या डिनर पे जाने का प्लान भी कर सकते हैं। आगे बढ़ूंगी, मैं बात करूंगी स्टूडेंट से रिलेटेड। 13 जून से वीनस आप लोगों के करियर के, आप लोगों के शोहरत के, इमेज के 10th हाउस में दाखिल हो रहा है। ये आप लोगों के किसी खास काम की वजह से, स्टडी से रिलेटेड किसी प्रोजेक्ट की वजह से आप लोगों को शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा सकता है। आप लोगों की इस हफ्ते बहुत ज़्यादा तवज्जो आप लोगों के करियर के ऊपर मरकूज रह सकती है और आप लोग देखेंगे कि आप लोग अपनी लाइफ में कुछ चीज़ें चेंज करके, तब्दील करके अपनी चीज़ों को बेहतर बना सकते हैं। कॉमर्स से रिलेटेड अगर स्टूडेंट्स के हवाले से मैं बात करूंगी तो ये वीक आपको बहुत सारी चीज़ों को बेहतर बनाने का मौका मिल सकता है। अपनी स्टडी से रिलेटेड आप लोगों को करियर से जुड़ने का मौका मिल सकता है। वो बच्चे कॉमर्स के जो अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं या कर चुके हैं, वो लोगों अपनी बेहतर कंपनीज की तरफ जाने के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों के लिए बेहतर वक्त, बेहतर रास्ते आपके मुंतज़िर होंगे। आगे बढ़ूंगी, साथ साथ बात करूंगी मैं जॉब करने वाले अफराद के हवाले से। तो ये वीक आप लोगों के लिए पैसों के हवाले से, प्रॉपर्टी को बढ़ाने के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट वीक होता हुआ नज़र आ रहा है। आप लोगों के लिए इतने बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों को इस वीक मिल सकती हैं। कुछ सैलरी में इतना बड़ा इंक्रीमेंट या कोई बड़ा बोनस आप लोगों के लिए आ सकता है जो आप लोगों की बहुत सारी परेशानियों को, बहुत सारी मुश्किलात को ख़त्म कर सकता है। बहुत मुमकिन है आप लोगों के कुछ ऐसे बिल्स हों, कुछ ऐसे कर्जे हों जो आप लोग काफ़ी टाइम से अदा करना चाह रहे हों, वो आप लोगों को इस वीक में मौका मिलेगा कंप्लीट करने का, चीज़ों को बेहतर बनाने का। तो उसको आप बेटर तरीके से चीज़ें अपनी कंप्लीट कर सकते हैं। आपको एक ज़हनी तौर पे एक स्ट्रेस फ्री माहौल में काम करने का मौका मिलेगा और आप अपनी चीज़ों को बेहतर बनाने के लिए अच्छी प्लानिंग भी कर सकते हैं। साथ साथ आगे बढ़ूंगी, मैं बात करूंगी बिजनेस करने वाले अफराद के हवाले से। तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा संभलने का टाइम आ रहा है। आप लोगों को अपनी ऑफिशियल जितनी भी दस्तावेज़ात है, जितने भी आप लोगों के ऑफिशियल चीज़ें हैं, उनका इस हफ्ते बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। कुछ लोग आपके नाम को, आपकी चीज़ों को ख़राब कर सकते हैं, आपकी साख को ख़राब कर सकते हैं। इर्द गिर्द नज़र रखते हुए, लोगों को पहचानते हुए आप लोगों को अपने काम पर तवज्जो देनी होगी। प्रॉपर्टी से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं। लेकिन वही बात मैं बार बार आपसे कहूँगी, कोई भी फैसला लेना हो, कोई भी आप लोगों को प्लान करना हो तो बहुत सोच समझ कर किसी के मशवरे के साथ करेंगे तो आप लोगों को उसका बेहतर अंदाज में पॉजिटिव रिटर्न मिल सकता है। वरना खुदा ना खास्ता कुछ चीज़ें नेगेटिविटी की तरफ, लॉस की तरफ आप लोगों की जा सकती हैं। आगे बढ़ूंगी, मैं बात करूंगी मैरिड ख़वातीन के हवाले से, शादीशुदा ख़वातीन के हवाले से। 17 जून से आप लोगों की हस्बैंड के साथ शिराकत दारी में, ताल्लुकात में एक बड़ी बेहतरी, एक बड़ा रूटीन चेंज होता हुआ मुझे नज़र आ रहा है।
کیونکہ مارس آپ لوگوں کے 7th ہاؤس میں قیام کر رہا ہے. یہ آپ لوگوں کی میرڈ لائف سے ریلیٹڈ, شادی سے ریلیٹڈ چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے. آپ کو ہسبینڈ کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے موقع ملیں گے. اگر کچھ رنجشیں تھیں, کچھ پرابلمس تھے, آپ لوگوں کے کچھ اختلافات تھے, ان کو کمیونیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں کو ختم کرنا ہوگا. آپ لوگوں کا اگر کوئی ڈسٹینس تھا ریلیشن میں, اس کو آپ لوگوں کو دور کرنے کی کوشش کرنی ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو اپنی شخصیت کے اظہار کا موقع ملے گا. آپ کو اپنے دل کی بات بتانے کا موقع ملے گا, تو اس چیز کو آپ ضرور اویل کیجیے گا. اگر آپ کر سکیں تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ آپ لانگ ڈرائیو پہ جا سکتے ہیں. ان کے ساتھ تھوڑا ایکسٹرا ٹائم اگر آپ اسپینڈ کریں گی تو بہت ساری چیزیں آٹومیٹیکلی آپ لوگوں کی ٹھیک ہو جائیں گی. میرڈ خواتین کی بات ہو رہی ہے, تو ساتھ ساتھ میں میرڈ خواتین جو جاب کرتی ہیں ان کے حوالے سے بات کروں گی. یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے آپ کے ریلیشنز میں جڑنے کے لیے بہترین مواقع لے کر آیا ہے. اس ہفتے آپ لوگوں کے لیے کام کا اسٹریس تھوڑا سا کم ہوگا. جو خواتین گھر سے کام کرتی ہیں یا باہر جا کے جاب کرتی ہیں, ایون جن کا اپنا بزنس ہے, میں سب کی بات کر رہی ہوں. آپ لوگوں کو کام کا اسٹریس کم ہوگا اور آپ اپنے فیملی ممبرس کو, اپنے بچوں کو, اپنے ہسبینڈ کو ٹائم زیادہ دے سکتی ہیں. اسپیشلی جو لوگ جوائنٹ فیملی میں رہتی ہیں, ان کے ان لاز بھی اس ہفتے ان لوگوں سے کافی حد تک خوش رہیں گے. سنگل لوگوں کے حوالے سے میں بات کر رہی ہوں. یہ ویک آپ لوگوں کو کسی خاص قسم کی سوشل ایکٹیویٹی میں جانے کا موقع مل سکتا ہے, جو آپ لوگوں کی نئی دوستوں کے حوالے سے, نئے رشتوں کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ رول ادا کر سکتا ہے. لوگوں سے ملتے جلتے ہوئے آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ انہی لوگوں کو اپنی لائف میں انٹر ہونے کا موقع دیجیے جو آپ کے مائنڈ سے کیپیبل ہوں, جو آپ کی شخصیت کے ساتھ موازنہ رکھتے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے بہتر ایک اچھا مشورہ لے کر آئیں. ورنہ خدا نہ خواستہ آپ ایسے رشتوں کو اپنی زندگی میں انٹر کر سکتے ہیں جو بعد میں جا کے آپ لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں. ساتھ ساتھ میں بات کروں گی فیملی سے ریلیٹڈ لوگوں کے لیے. آپ کے والدین کے حوالے سے, بڑے اور چھوٹے بہن بھائیوں کے حوالے سے یہ والا ویک ایکٹیویٹی سے بھرپور ہونے جا رہا ہے. کوئی فیملی پارٹی یا پکنک آپ لوگوں کی منتظر ہوگی جو آپ لوگوں کو ذہنی اسٹریس سے چھٹکارا دلوا سکتی ہے. ایک روٹین, آپ لوگوں کا جو روزمرہ کا معمولات, ایک ڈیلی روٹین رہتا ہے, اس سے ہٹ کے آپ لوگوں کو موقع ملے گا اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھی طرح سے ٹائم اسپینڈ کرنے کا. پیرنٹس کے ساتھ آپ باتیں کریں گے, ان کو کوالٹی ٹائم دیں گے, تو آپ لوگوں کو ان کی طرف سے بہترین مشورے مل سکتے ہیں اور ان کی صحت اور آپ کی صحت دونوں کے لیے یہ چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں. ساتھ ساتھ بات کروں گی فائنینس سے ریلیٹڈ. فائنینشلی طور پہ آپ لوگ اس ہفتے کافی اسٹرانگ ہونے جا رہے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کی فائنینشیل پوزیشن مجھے اس طرح اوپر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ آپ لوگوں کی سیلری میں, پروفٹ میں خاطر خواہ اضافہ ہو سکتا ہے. آل اوور اگر میں بات کروں گی اسکارپینس کے حوالے سے, تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے, مالیات کے حوالے سے, تعلقات کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ویک رہے گا. آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنے کو مل سکتی ہے. کچھ ایسے لوگ لائف میں انٹر ہوں گے, کچھ ایسے لوگ آپ کو ارد گرد دکھیں گے جو آپ کو بہت کچھ سکھا کے جائیں گے. تو یہ ہفتہ اس طرح سے آپ لوگوں کے لیے بہتری کی طور پہ رہے گا. باقی اگر لک کے حوالے سے میں بات کروں تو لک اس ہفتے آپ لوگوں کا 50% ساتھ دے رہی ہے. کچھ چیزوں میں آپ لوگوں کو آنکھیں بند کر کے آگے قدم بڑھانا ہوگا, لیکن کچھ چیزوں کے حوالے سے لائک بزنس ہو گیا, جاب ہو گئی, اس سے ریلیٹڈ چیزوں میں آپ لوگوں کو مشوروں سے اگر آپ کام کریں گے تو آپ بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. اگر آپ لوگ بغیر مشورے کے آگے بڑھیں گے تو خدا نہ خواستہ آپ کو کسی قسم کے لاس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس لیے میں بار بار آپ لوگوں سے یہ بات کہتی ہوں کہ جب آپ مشوروں کے اوپر کام کریں گے, پارٹنرشپنگ کے اوپر کام کریں گے, تو آٹومیٹیکلی آپ لوگوں کی چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی.